बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ उज़्मा और आप देख रहे हैं आपका चैनल स्ट्रॉन्ग उज़्मा। जब आप लोगों के बारे में सोचते हैं, अल्लाह की मखलूक के बारे में सोचते हैं, तो फिर अल्लाह बड़े रास्ते आपके लिए निकाल देते हैं। और जो अल्लाह की मखलूक की खिदमत करते हैं, अल्लाह उनको बड़ा दर्जा भी देता है इस चीज़ का। और अल्लाह की मखलूक की खिदमत करना सबसे अफजल दर्जा है। चाहे किसी को खाना खिलाना, किसी मस्कीन को, किसी के दुख दर्द में शरीक होना, किसी को किसी यतीम के सिर पे हाथ रखना, तो अल्लाह की रज़ा में एक और अहम नेक कदम हम उठाने जा रहे हैं। बड़े सारे काम किए हैं हम सब ने मिल के। आप सब लोग मेरे साथ रहे हैं, आप सब मेरी कम्युनिटी हैं, मेरी ताकत हैं। मैं स्ट्रॉन्ग भी आप लोगों की वजह से ही हूँ, क्योंकि आप लोग साथ खड़े हैं। आज मैं गुजरात शहर में मौजूद हूँ, कुंजा शहर है वहाँ पे। तो हमारी एक बहन है, उन्होंने हमें जगह दी है, जगह कुछ डोनेट की है कि वहाँ पे हम हॉस्पिटल बना सकें और यतीमों के लिए एक शेल्टर होम बना सकें। तो ये बड़ा अच्छा उन्होंने स्टेप लिया है। जगह आपको नज़र आ रही है, मैं उसी जगह के अंदर मौजूद हूँ, वहीं पे मैं खड़ी हूँ और मैं उनको सल्यूट पेश करती हूँ। नाम अगर वो कहेंगे तो हम नाम भी ज़रूर बताएंगे, लेकिन फ़िलहाल इतना ही बताएंगे कि ये जगह उन्होंने हमें डोनेट की है कि आप इसके अंदर हॉस्पिटल बनाएं और एक यतीमों के लिए जो है ना वो स्कूल, शेल्टर होम प्लस स्कूल बनाएं। तो जब यतीम बच्चे वहाँ पे आएंगे, वो आके तालीम भी हासिल करेंगे, उनको शेल्टर मिल जाएगा। जैसे गुलशन को शेल्टर मिला है, तो इंशाल्लाह फिर हमारे जो पाकिस्तान का आगे एसेट है, हमारे बच्चे हैं, इंशाल्लाह वो स्ट्रॉन्ग होंगे। तो ये उनका बहुत ही नेक कदम है। अब ये जगह तो हमें मिल गई है, इसके अंदर अब हॉस्पिटल बनाना हम सब ने मिल के है। आप लोग साथ मिलेंगे। सबसे पहले जो मेरी इनकम आएगी यूट्यूब से इस दफ़ा, उसमें से कुछ हिस्सा इसके अंदर इंशाल्लाह पहली ईंट हो सकता है मेरे ही हाथ से लगे, तो हम इंशाल्लाह ताला हॉस्पिटल बनाने जा रहे हैं। शिकागो वालों ने एम्बुलेंस तो आपको पता है ऑलरेडी दे दी है, डिस्पेंसरी ऑलरेडी हमारी चल रही है, और अब उस डिस्पेंसरी को हम एक बहुत बड़ा फ्री हॉस्पिटल बनाएंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़, जहाँ पे गरीबों का इलाज मुफ्त किया जाएगा। जो लोग भी साथ मिलेंगे, जो अब आप लोग अब साथ मिलेंगे और जो भी इस हॉस्पिटल को बनाने में हिस्सा लेगा, उसके नाम का ब्लॉक बनता जाएगा हॉस्पिटल के अंदर, कि उसके नाम का ये ब्लॉक है, फ़लाँ ने ये डोनेट किया था, उसके नाम का ये ब्लॉक बन गया है, ये वार्ड उसके नाम, ये वार्ड उसके नाम। तो इस तरह करके आप सब लोग जब साथ मिलेंगे इंसानियत की खिदमत के लिए, तो ये बहुत बड़ा हॉस्पिटल बन जाएगा इंशाल्लाह। हाफ़िज़ अमार भी हमारे साथ साथ होंगे, उनके लिए आपने दुआ करनी है कि अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए और करवट करवट उनको जन्नत नसीब हो। उनकी वालदा बड़ी दुखी रहती हैं, बिल्कुल यंग थे, इस दुनिया से चले गए, लेकिन वालदा कहती है कि वो उनके लिए कुछ करें। तो बड़े सारे लोग शिकागो वाले भी इसमें मिलेंगे। नूर बानो साहिबा मिलेंगी, ज़ुबैदा खतून होंगी, मदिया साहिबा होंगी, उसके बाद सोबिया साहिबा होंगी, शिकागो वाले होंगे, स्काउटलैंड वाले होंगे, इंग्लैंड वाले होंगे, अशफाक साहब होंगे, बड़ी सारी दुनिया इंशाल्लाह मिलेगी। तो फिर हम जाके ये बहुत बड़ा एक हॉस्पिटल इंशाल्लाह और अज़ीज़ फ्यूचर में बनाएंगे और इसकी बुनियाद बड़ी जल्दी से हम रखेंगे इंशाल्लाह और अज़ीज़। आप लोगों के तावन की वजह से, आपको पता है रमज़ान भी आ रहा है, तो इस हॉस्पिटल को बनाने के लिए जगह तो उन्होंने हमें प्रोवाइड की है, हो सकता है हमें साथ और भी जगह लेनी पड़े। तो आप लोग सारे मिलें ताकि मिलके हम एक यतीम बच्चों के लिए शेल्टर होम, स्कूल और साथ हम हॉस्पिटल बना सकें। तो ये जगह हमें मिली है, अमानत है आप लोगों की, उनकी भी अमानत है, अल्लाह की अमानत है ये जगह। इसके अंदर इंशाल्लाह अज़ीज़ बहुत बड़ा फ्री हॉस्पिटल बनेगा। आपको पता है कि दूर दराज के इलाकों में ज़चकी के दौरान औरतों की डेथ हो जाती है, सड़कें नहीं होती, एम्बुलेंस नहीं होती, हॉस्पिटल तक पहुंचने तक औरत की डेथ हो जाती है। तो ऐसी जगह पे हॉस्पिटल ये बन जाएगा जहाँ पे इंशाअल्लाह अज़ीज़ तकरीबन कोई 50 गांव उसको लगेंगे।
ایسی سڑک کے اوپر اس ہاسپٹل کو ہم تعمیر کریں گے تاکہ عورتوں کو ہم بچا سکیں، بچوں کو بچا سکیں، اور یہ ہاسپٹل بالکل مستحق جو غریب لوگ ہوں گے ان کے لیے فری ہوگا۔ تو آپ لوگ سارے اس کار خیر میں حصہ لیں تو ساری زندگی کے لیے صدقہ جاریہ کمائیں۔ اور دنیا میں تو ہم سب کچھ کر لیتے ہیں، آخرت کی ہم نے تیاری نہیں کی، اور کس موڑ پہ زندگی کی شام ہو جائے، کس موڑ پہ ہماری نماز جنازہ ہو جائے، یہ کسی کو نہیں پتہ۔ تو میری آپ سب لوگوں سے ریکویسٹ ہے، درخواست ہے کہ انسانیت کی خدمت کے لیے ایک چھوٹا سا اور قدم اٹھائیں۔ قطرے قطرے سے مل کے یہ بنے گا بہت بڑا انشاءاللہ ایک سکول، اور ساتھ بنے گا ہاسپٹل۔ تو سلائی اسکول تو بن گئے، سلائی اسکول بن گئے، شیلٹر ہوم بن گیا، اب ہم لاہور میں بھی شیلٹر ہوم بنا رہے ہیں انشاءاللہ، یہ رمضان سے پہلے انشاءاللہ بن جائے گا، کیونکہ ہمارے پاس جو سلائی سیکھنے آتی ہیں عورتیں، ان کے چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں، کسی کے 4 بچے ہیں، کسی کے 5 بچے ہیں، تو وہ بیچاری کہتی ہیں پھر ہم کیسے سلائی سیکھیں۔ تو ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جہاں پہ ہمارا آلریڈی سلائی اسکول ہے اس کو ہم بڑے گھر کے اندر شفٹ کر رہے ہیں، تاکہ اوپر جو ڈبل وہ منزلہ گھر ہوگا اس کے اندر جو اوپر والا پورشن ہے وہ ہم بچوں کے لیے رکھیں گے، کہ بچے جو ہیں وہ مائیں وہاں پہ چھوڑیں، وہاں پہ ہم ٹیچر 2 ہائر کریں گے، وہ بچوں کو پڑھائیں گی، تو بچے پڑھتے بھی جائیں گے ساتھ ساتھ، اور ان کی مائیں سلائی سیکھیں گی، فیشن ڈیزائننگ کا سیکھیں گی، ہنر مند بن جائیں گی۔ عورتوں کے لیے پلیز ضرور سوچیں، کیونکہ عورتوں کے اوپر بہت ظلم ہو رہا ہے، شوہر چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، دوسری شادی کر لیتے ہیں، پہلی بیگم کو چھوڑ دیتے ہیں، 4 5 بچے ہیں، تو پھر وہ کیا کریں، اپنے بچوں کو کہاں سے پالیں، لوگوں کے گھروں میں کتنا کام کریں گی۔ تو اسی لیے ہم نے یہ قدم اٹھایا تھا سلائی اسکول والا، وہ آپ نے دیکھا، اس کے بعد ہم نے ڈسپینسری، RO پلانٹ، لوگوں کی ہیلپ، اتنا سارا ہم کام کر رہے ہیں۔ تو میرے خیال میں سب سے بڑا درجہ یہ ہوگا جب ہم یتیموں کے لیے ایک شیلٹر ہوم سکول بنائیں گے اور ساتھ ہاسپٹل بنے گا، اور انشاءاللہ ان فیوچر اگر آپ لوگوں نے ساتھ دیا تو غریبوں کے لیے ایک سوسائٹی لانچ کی جائے گی، اسٹرانگ عظمیٰ کے نام سے سوسائٹی ہوگی، جس میں ہم چھوٹے چھوٹے سے گھر بنا کر غریبوں کو دیں گے۔ اگر آپ لوگ ساتھ ملیں گے تو جو لوگ کرایہ دیتے ہیں وہ ان کی انسٹالمنٹ اترتی جائے گی، تو جیسے جیسے وہ انسٹالمنٹ دیتے جائیں گے کسی اور غریب کا بھی 1 کمرہ 2 کمرے ساتھ تیار ہوتے جائیں گے۔ یہ ایک بہت بڑا قدم میں نے اٹھایا ہے، اٹھا تو میں نے لیا ہے، لیکن انشاءاللہ العزیز مجھے نظر آ رہا ہے کہ یہ پورا ضرور ہوگا۔ ہم چھوٹے چھوٹے لوگوں کو گھر بنا کے دیں گے، ہاسپٹل بنے گا، اور ساتھ شیلٹر ہوم اور یتیموں کے لیے اسکول۔ ضرور ساتھ دیجئے، اتنی بڑی جگہ مجھے کسی نے دیکھ لیں اتنا بڑا دل کر کے دی ہے، تو جیسے جس دن اس کی بنیاد رکھیں گے اس دن سب سے پہلے ان کا نام ہو سکتا ہے وہ خود آ کے بنیاد رکھیں، یہ جو بھی ہوگا یہ اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے، لیکن ضرور سوچئے گا جیسے وہ کام والی کی بچی نے RO پلانٹ کے لیے 50 روپے دیے تھے، اگر آپ 10 روپے بھی دیں گے تو یہ ہاسپٹل کی دعائیں ساری زندگی آپ کو لگے گی۔ کسی کی جان بچانا ساری انسانیت کو بچانا ہے، تو انشاءاللہ اب ہم جانیں بچائیں گے اللہ کے حکم سے۔ ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، پیارا سا کمنٹ کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔